इट्स नॉट नेसेसरली कि आप इंग्लिश में बात कर रहे हो, लेकिन जो बात आप कर रहे हो उसमें एक असर होना चाहिए। बेहतरीन से बेहतरीन जो मैंने स्किल्स आपको बताई हैं आप ऑनलाइन लर्न कर सकते हैं। मेंशन योर वर्क एक्सपीरियंस। अनफॉर्चुनेटली आपके पास वर्क एक्सपीरियंस नहीं होगा तो आप क्या करोगे? व्हाट यू विल डू? अगर तुम्हें कोई गाइड करता, तुम पहले साल से कुछ करते ढूंढे, यार कोई तो मिल जाए मुझे ऐसा जहाँ से मैं कुछ कर सकूँ। मेरे लिए पैसा इंपॉर्टेंट है, किसी के लिए मोहब्बत इंपॉर्टेंट है, किसी के लिए शोहरत इंपॉर्टेंट, सेल्फ रिफ्लेक्शन करना चाहिए। यू मस्ट नो अबाउट योर नीड। तो वो एक्चुअली आई एम द पार्ट ऑफ हजवेरी यूनिवर्सिटी फैकल्टी बोर्ड। तो आज उनका ना HSC का पहले एक वो था, पता नहीं उस दिन कुछ हो गया, वो लोग नहीं आए। तो दे जस्ट एक्चुअली कन्फर्म्ड येस्टरडे दैट वी आर गोइंग टू कम टुडे एंड आई बीइंग देयर मेन पर्सन, तो दे वांटेड मी टू बी देयर। तो मैं 2 बजे से वहाँ बैठा हुआ था एंड दे केम अराउंड एट 2:45. Then I just introduced myself and came all the way over here. So I'm extremely sorry for this. लेकिन वो एक ऐसी बात है कि वो उसको अवॉइड नहीं कर सकते। आपको पता है कि HSC वाले क्या करते हैं। I just thought about it कि हमने आज क्या करना। So मैंने सोचा ये कि आप चूँकि almost you are reaching to the conclusion of your studies right now, then you will be looking for your ultimately job. So I thought about it that I should share some ideas with you regarding the employability. तो अगला वाला जो हमारा सेशन होगा उसमें हम ये देखेंगे कि हम कैसे अपनी हैबिट्स बना सकते हैं। ठीक है, तो आज का सेशन जो है इट्स एब्सोल्युटली इंपॉर्टेंट एंड वेरी क्रिटिकल फॉर यू, राइट। वो जो हमने अपनी एक करैक्टर एथिक्स बिल्डिंग की थी, अब उसका जो है वो क्या कहते हैं वक्त आ गया है कि हम उसको कहीं पे इम्प्लीमेंट करें। एंड नेचुरली हमसे ज़्यादातर लोग इसलिए पढ़ रहे होते हैं कि यू रियली वांट कि हम अल्टीमेटली विल एनहांस आवर एम्प्लॉयबिलिटी एज वेल। और ये प्लीज़ याद रखिएगा जब मैं आपसे शेयर करूंगा, जितना भी हम आज कवर करेंगे फिर देन वी कैन कवर द रेस्ट ऑफ दैट द नेक्स्ट टाइम एज वेल। मैं अक्सर अपनी जो मेरी कम्युनिकेशन की ट्रेनिंग्स हैं उसका आगाज़ मैं इस दुआ से करता हूँ। और मेरा ख्याल है कि ये दुआ सिर्फ कम्युनिकेशन के लिए अप्लाई नहीं होती, ये हम सब पे अप्लाई होती है। अगर आप इसको थोड़ा सा गौर से, आपको पता है हज़रत मूसा की दुआ है और वो कहते हैं क्या, मेरे रब मेरे लिए मेरा सीना खोल दे। इसका मतलब इसे कुशादा कर दे ताकि इसमें हम बहुत सा इल्म जो है वो मैं भर सकूं, और मेरे लिए मेरे काम आसान कर दे। जिस तरह के भी काम आपके हैं उसकी आसानी होनी चाहिए। लेकिन ये 2 आखिरी वाली आयतें हैं, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। और मेरे ज़बान की गिरा खोल दे। ज़बान की गिरा खोलने का मतलब है कि मेरी कम्युनिकेशन को इफेक्टिव बना दे कि शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात। दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट, दैट्स राइट। और आखिर में क्यों गिरा खोल दे कि लोग मेरी बात को समझ सकें। ठीक है, तो याद रखिएगा आजकल की मेजर कोर कॉम्पिटेंसी जो है वो कम्युनिकेशन है। आपने ना पढ़ा हो, CGPA ना आया हो, कुछ ना हो, if you know how to communicate and you know how to speak, it's not necessarily कि आप इंग्लिश में बात कर रहे हो, ठीक है, लेकिन जो बात आप कर रहे हो उसमें एक असर होना चाहिए। वो असर पे हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं काफ़ी सारी, तो मेरा नहीं ख्याल, लेकिन इस वक्त हम इसकी बात शुरू करेंगे। और टॉप एम्प्लॉयर जो हैं वो आपसे यही मांगते हैं कि आपकी कम्युनिकेशन जो है वो बहुत अच्छी हो। अभी मैं आपको बाकी भी बताता हूँ, मेरे बारे में आपको ऑलरेडी पता है ना। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि हम जब तक अपनी तालीम मुकम्मल नहीं करते हैं तब तक हम ये जानते ही नहीं हैं कि मैंने करना क्या। आपको यही नहीं पता कि जहाँ पे आपने जाके स्विमिंग करनी है उस स्विमिंग पूल की गहराई कितनी है, उसकी लंबाई कितनी है, वहाँ मेरे कंपैटिटर्स कौन से हैं, ठीक है, कौन मेरा वहाँ पे कोच होगा या क्या होगा। आप डिफरेंट फील्ड से हैं, कोई होम इकोनॉमिक्स से है, कोई वेटरनरी से है, कोई इंजीनियरिंग से है, UET से है, कोई जो है वो बैचलर से है, कोई डिफरेंट टाइप ऑफ डिसिप्लिन्स के अंदर है। आपके लिए ये मस्ट है कि एवरी वीक यू मस्ट एक्सप्लोर द टॉप एम्प्लॉयर्स इन पाकिस्तान। और मैं बड़ा कॉन्फिडेंट हूँ कि आप में से बहुत कम लोग ऐसे होंगे जिनको इस वक्त पता होगा कि पाकिस्तान के टॉप एम्प्लॉयर्स कौन से हैं। आप किसी भी फील्ड में हो, मतलब टेक द एग्जांपल ऑफ नेस्ले। नेस्ले को तो वेटरनरी के लोग भी चाहिए, नेस्ले क्वालिटी एश्योरेंस भी चाहिए, नेस्ले को फार्मासिस्ट भी चाहिए, नेस्ले को केमिस्ट भी चाहिए, नेस्ले को इंजीनियर्स भी चाहिए, राइट। इसका मतलब यह है कि यू शुड नो कि वहाँ पे हो क्या रहा है। दीज आर करंटली मल्टीनेशनल्स के अंदर
टॉप एम्प्लॉयर्स हैं in Pakistan right now. Unilever, Nestle, Coke, which is known as CCI, Samsung, Reckitt, L'Oreal, Haier, Chinese की सबसे बड़ी कंपनी, PTC and BAT means British American Tobacco Company. ठीक है जी, Colgate, Palmolive, Procter and Gamble and Akzo Nobel. Akzo Nobel is a पेंट की सबसे बड़ी कंपनी, और भी बहुत सारी, निपॉन भी है, और बहुत सी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज है. मैंने गिनी चुनी कंपनीज आपको दी. मेक इट श्योर कि अगर तुमने अपनी एम्प्लॉयबिलिटी को इन्हांस करना है, हर हफ्ते में तुमने इनकी वेबसाइट खोलनी है और आपने देखना है कि वहाँ पे क्या हो रहा है. यू शुड आल्सो सी दैट कोई इंटर्नशिप प्रोग्राम है, कोई MTO प्रोग्राम्स हैं. देयर आर सो मेनी MTOs प्रोग्राम जिसका आपको पता ही नहीं चलता, और जो ऑलमोस्ट 2 से 2.5 माह के होते हैं. ऑलमोस्ट एंड ऑफ द ईयर पे जब आपके सेमेस्टर्स ब्रेक हो रहे होते हैं तब स्टार्ट होंगे वो, राइट. और उसके बाद वो ऑलमोस्ट लाइक जैन फेब में वो ऑन बोर्ड करते हैं. कुछ जगहों पे MTO प्रोग्राम 6 माह का है, कहीं 1 साल का है, कहीं 2 साल का है, एंड दे आर पेइंग वेरी वेल. और उसका बहुत ही स्ट्रिक्ट किस्म की सिलेक्शन का एक तरीकाकार है. जब तक आप उसके बारे में नहीं जानेंगे आपको नहीं पता होगा. ये है आपके लिए मल्टीनेशनल कंपनीज, ठीक है. देन यू शुड आल्सो नो अबाउट द नेशनल कंपनीज, टॉप नेशनल कंपनीज इन पाकिस्तान एज वेल, ठीक है. एंग्रो, FFC, टपाल, HBL, UBL, सिस्टम इंटरनेशनल नहीं है, सिस्टम लिमिटेड है, ये गलती से लिखा गया मुझसे. TRG है, नेक्सोल है, मोबिलिंक है, ICI है, गेट्स फार्मा है. बहुत सी मिसिंग होगी आप में सो इंजीनियर या डेस्कॉन भी इसमें आ सकती है, और बहुत सी हैं जिसमें इसका, लेकिन मैंने एक रैंडमली डाली है. इसका कतई मकसद नहीं है कि अगर आपको किसी कंपनी के नाम का पता है तो आप उसको एक्सप्लोर ना करें. आइडिया सिर्फ ये है दैट एवरी डे यू शुड open the website of a top multinational company and a top national company and see what's happening over there. कोई नवा प्लांट लगाया है, कोई नई प्रोडक्ट बनाई है, कोई नई अपॉर्चुनिटी वहाँ पे हुई है, किसी CEO ने ज्वाइन किया है, किसी CEO ने छोड़ा है. Why? उसकी वजह यह है कि by the time you are entering into your practical, life, at that time you will realize that primarily कहाँ पे क्या हो रहा है. चूंकि इंटरव्यू की जब हम बात करेंगे प्रेपरेशन की, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि आपको उस कंपनी के बारे में पता हो. और अगर आप आज से जानना चाहते हैं और इंटरव्यू जाके आप दे रहे हैं से अबाउट बाय द ईयर एंड के ऊपर, तो इसका मतलब है कि आपके पास उस कंपनी की फेमिलियरिटी जो है वो कम से कम 6-7 माह की है. सो यू विल बी एट होम. वो आपके जो ज़बान की जो गिरह है ना वो खुल चुकी होगी. इसलिए खुल चुकी होगी कि you will be having the information gives you the knowledge, and knowledge gives you the confidence. That's right, shabash, well done. So that's my first advice to you if you want to enhance your employability. Right sir? Okay. इस वक्त ये वो freelance skills हैं. ठीक है, आप अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, करते जाएं, उसके साथ अगर आप इन skills को सीख लेते हैं तो चांसेस ये हैं कि by the time you are finishing your your education, आपके पास ऑलरेडी एक्सपीरियंस होगा. इसमें बहुत सी ऐसी हैं जिनके ऊपर वर्क फ्रॉम होम बड़ी आसानी से किया जा सकता है. ठीक है. SEO, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, सोशल मीडिया मार्केटिंग, वेब डेवलपमेंट, ग्राफिक डिजाइनिंग, कॉपी राइटिंग, फोटोग्राफी, वीडियो एडिटिंग, बिजनेस कंसल्टिंग, इवेंट्स प्लानिंग. एंड देयर आर सो मेनी सर्टिफिकेशंस राइट नाउ गोइंग ऑन. आप सिर्फ जाके अगर ये लिख दें कि इवेंट मैनेजमेंट सर्टिफिकेशन इन लाहौर, यू विल फाइंड अ लॉट ऑफ सच कंपनीज जहां पे आप ये कर सकते हैं. कितने की होगी? 3 महीने का, 6 माह का, शाम को क्लासेस, मे बी 2 classes in a week. Total cost will be around 20,000 maximum, right? And ultimately you will be having one skill as well. And that skill will definitely help you. When you will be completing your education and you are not getting a job, that's the time when, to avoid your frustration, you should have some kind of a skill. इसके अलावा और बहुत सारी हैं. ठीक है. गिफ्ट पैकेजिंग, टॉप स्किल्स दुनिया के अंदर जो कही जाती हैं वो गूगल एड्स की आप ऑलरेडी जानते हैं, फेसबुक एड्स है, डिजिटल मार्केटिंग है, वीडियो एडिटिंग है, और डेटा एनालिटिक्स है. डेटा एनालिटिक्स के ऊपर पाकिस्तान में सर्टिफिकेशंस कम है. अब आके कुछ यूनिवर्सिटीज़ ने इसके ऊपर बैचलर प्रोग्राम शुरू किया है, विच इज़ नोन एज बैचलर इन बिजनेस डेटा, BBD के नाम से. ठीक है. आई थिंक फास्ट हैज स्टार्टेड, UMT हैज स्टार्टेड, आई थिंक सुपीरियर आल्सो हैव स्टार्टेड देयर एज वेल, बिकॉज दे आर रियलाइजिंग. और मज़े की बात है कि वहाँ पे कोई जाता ही नहीं है.
Nobody is opting for that, right? हालांकि उस पर 50% स्कॉलरशिप भी देते हैं, कहते आ जाओ यार ताड़ी मेहरबानी। और ये फ्यूचर जो है वो इसके बारे में हमें पता है कि डिजिटल जब हम एरा की बात करते हैं तो वहाँ पे डेटा एनालिटिक्स इज गोइंग टू बी द गेम, and then the artificial intelligence and virtual reality and also the augmented reality as well. So that is something for that. We can learn so much and we are not doing it. There are so many currently websites जहाँ से आप learning कर सकते हैं. Udemy, you know it? Do you know it? ठीक है, Udemy कह दें, Udemy कह दें, जो मर्जी कह दें, doesn't matter. ठीक है, but it's important. बेहतरीन से बेहतरीन जो मैंने स्किल्स आपको बताई हैं आप ऑनलाइन लर्न कर सकते हैं। $10 दे के तुम्हें उसका सर्टिफिकेट मिल जाएगा। अगर सर्टिफिकेट नहीं चाहिए, एंड दिस इज़ नोन एज ऑन पेस्ड लर्निंग, सेल्फ पेस्ड लर्निंग। जब दिल करे आधा घंटा कर लिया, कब दिल करे 1 आवर कर लिया, वीडियो देखी, सेल्फ लर्निंग क्विज दिया, एक जो है ना मॉड्यूल ख़त्म हो गया, अगला स्टार्ट हो गया। ठीक है, दिस इज़ कोर्सेरा है, एलिसन है, एडेक्स है। दिस बड़ी वेरी इंटरेस्टिंग। क्लास सेंट्रल ये मेरा मोस्ट फेवरेट है, और सबसे ज़्यादा मेरा जो फेवरेट है वो है जिम्नेजियम। आप कोशिश कीजिएगा, यू विल बी सरप्राइज दैट देयर आर सो मैनी मल्टीपल टाइप ऑफ द प्रोग्राम्स अवेलेबल ऑन सर्टिफिकेशन प्रोग्राम्स ऑन ऑल दीज काइंड ऑफ द वेबसाइट्स और प्लेटफॉर्म्स जो आपके पास अवेलेबल हैं। ठीक है, हाउ मेनी ऑफ यू न्यू इट अबाउट इट अर्लियर दैन दिस? Udemy तो आपको पता है, वो तो काफ़ी है। Coursera. Yeah. This is LEJ for Learning is by HSC. This is by HSC. इसमें आपको स्टैनफोर्ड मिलेगा, इसमें आपको जो है वो MIT मिलेगा, इसके अंदर आपके पास हार्वर्ड मिलेगा, इसके अंदर आपके पास वर्चुअल जो उसके हैं, जो भी आपका कोर्स है उसके ऊपर बहुत सी वीडियोस मिलेंगी। और आप बजाय से कि आप किताब खोलें, आप MP3 के अंदर आराम से उसको जो है वो अपने उसमें डालें, और आप यू कैन आप जॉगिंग करते हुए, आप स्कूल यूनिवर्सिटी जाते हुए वहाँ पे बड़ी आसानी से इससे सीख सकते हैं। टॉप जॉब वेबसाइट्स, आई एम श्योर जब आप निकलोगे तो फिर आपको एहसास होगा। रोजी को आपको पता है, लिंक्डइन, मुस्तकबिल, जॉबी, बेरोजगार। सो दीज आर द फ्यू। और भी बहुत सारी हैं जो मेरे नज़दीक थी, विच आई रिमेंबर, तो आई जस्ट हैव पुट इट ओवर हेयर। लिंक्डइन इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट। मैं आपको पहले भी कह चुका हूँ कि पाकिस्तान में इस वक्त 39% जो हायरिंग है वो लिंक्डइन पे हो रही है, और उसके बाद 34% जो है वो ऑनलाइन हो रही है। और उसमें से ज़्यादातर जो है, चूँकि सबसे पुराना आपके पास rozi.com है, तो सबसे पुराना जो है वो रोज़ी पे ही आपको मोस्टली ये जॉब्स मिलती हैं, राइट। और जो ही आप वहाँ पे अपना डालते हैं तो कहीं ना कहीं से विद इन वेरी शॉर्ट टाइम, शर्त ये है कि आपने अपना जो वहाँ पे डेटा है वो डाला हो। और अगर आपके पास सिर्फ एक स्किल आ जाती है, विच इज़ मे बी डेटा एनालिटिक्स, SEO, सोशल मीडिया, डिजिटल मार्केटिंग, तो इमीडिएटली वो पिक करता है उसको, हैशटैग को। वो जो ही पिक करता है वो आपको वो शॉर्टलिस्ट करता है और आपको इमीडिएटली डायरेक्ट कर देता है कि ये लोग मांग रहे हैं। एंड देन यू कैन यूज़ योर मेन डिग्री एज वेल, और मेन एजुकेशन और मेन नॉलेज टू अल्टीमेटली प्रोसीड फर्दर एज वेल। ठीक है जी, ओके। What are the advantages? By the way, how many of you are having LinkedIn profile? Please raise your hands. Okay, right. So I think it's less than 15%. It's less than 15%. Right? And you are here. And मैं बड़ा confident हूँ कि आपको यकीनन जो मुझसे पहले वाले साहब आए होंगे उन्होंने definitely बताया होगा कि it is absolutely important to have a very, very effective LinkedIn profile. Effective. वो नहीं जो कि इंफॉर्मेशन बेस्ड है, इट हैज़ टू बी एन इफेक्टिव, जिसके अंदर के जिसको ट्रेस करना आपके लिए आसान हो। इट कनेक्ट विद प्रोफेशनल्स, आई एम श्योर। आपको पता है कि अगर आप फर्स्ट करिए UET में हैं और आप वहाँ पे लिखते हैं कि UET, तो वो क्या करेगा? वो आपको सारे UET के लोगों के साथ कनेक्ट करेगा, मे बी फैकल्टी, मे बी द प्रोफेशनल्स। फिर आप लिखते हैं केमिकल इंजीनियर, फिर वो आपको केमिकल इंजीनियर्स के साथ कनेक्ट करेगा। फिर आपने लिखा हुआ है कासिम अली शाह फाउंडेशन, वो आपको कासिम अली शाह फाउंडेशन के साथ लिंक करेगा बिकॉज ऑफ द हैशटैग्स। ठीक है, उसके बाद क्या होगा? उसके बाद आप लिखेंगे जी तालीम मुमकिन, वो तालीम मुमकिन के साथ कनेक्ट करेगा।
رائٹ. آپ لکھ دیتے ہیں کہ میری جو بہت زیادہ وہ انٹرسٹ ہے وہ سے اباؤٹ ایونٹ مینجمنٹ میں ہے, وہ آپ کو ایونٹ مینجمنٹ کے لوگوں کے ساتھ لنک کرے گا. آپ لکھتے ہیں میرا جو بہت اچھا وہ ہے اپنا کیا کہتے ہیں انٹرسٹ ہے وہ HR میں ہے, اینڈ یو ہیو مینشن ہیومن ریسورس مینجمنٹ سم ویئر ان ہیش ٹیگ, وہ وہاں لنک کرے گا آپ کو. سو ہوگا یہ کہ یو ول بی لنکڈ ود اے لاٹ آف پیپل. آئی ہیو لرن سو مچ. لکلی چونکہ میں نے TEDx ٹاک کیا ہوا تھا تو مجھے کچھ جگہوں پہ میں نے اس پہ چوز کیا. دین کرنٹلی I am getting connected with so many TEDx talk یا TED talk کے جو لوگ ہیں ان کے ساتھ کہ میں خود بھی پریشان ہو گیا ہوں وہاں پہ. And every day when they are having some seminar, so I'm hearing it, I'm watching it and I'm learning out of it as well. یہ میں نے ابھی ریسنٹلی اس میں ایڈ کیا, then it started happening. So سب سے پہلے you get connected. Get seen by employers looking to hire. See, آج کل سب سے زیادہ جو لوگ اپنی کمیونیکیشن پہ استعمال کرتے ہیں, نو مور فیس بک, نو مور اینی تھنگ ایلس, صرف آپ کے اپنے اس میں تو شاید اسنیپ چیٹ ہو سکتا ہے, انسٹاگرام ہو سکتا ہے. when ٹاک اباؤٹ دی لیپ ٹاپ اینڈ دی ڈیسک ٹاپ, دین سب سے زیادہ جو لوگ اپنے پاس اس وقت استعمال کرتے ہیں وہ لنکڈن ہے. صبح سب سے پہلے وہ کھولتے ہیں, دے لک ایٹ دا نوٹیفیکیشن, لاٹ آف جابس اوور دیئر ایز ویل. زیادہ تر آج کل جابس کے جو ایڈز ہیں وہ اخبار میں نہیں جا رہے, وہ لنکڈن پہ جا رہے ہیں, اینڈ ڈیفینیٹلی دوسرے سوشل میڈیا کے اوپر بھی. لرن اباؤٹ ورک یو آر انٹرسٹڈ, بیکاز اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں اپنے کسی کام میں, انجینئرنگ میں ہو, جو وٹ ایور دا فیلڈ یو آر ہیونگ, یو ول بی گیٹنگ اے لاٹ آف نوٹیفیکیشن کمنگ اوور دیئر اینڈ یو آر لرننگ اے لاٹ فرام دیئر. فائنڈ اینڈ اپلائی فار جابس, دیٹس ایبسلیوٹلی رائٹ. Get advice and support from experienced professional. You can find a mentor over there as well. I'm sure a lot of people right now جن میں تھوڑا سا بھی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں have an passion to give back to the society. They always will support you, they always will guide you, they always will advise you. اگر آپ ان سے مانگیں تو sir, just imagine that you started getting connected with the professionals as well within your own field and within your maybe the passion as well. So this is only be done on the LinkedIn. کیسے بنایا جا سکتا ہے؟ سب سے پہلے create an account. آپ کے لیے تو میں یہی کہوں گا because 85% of you people are not having your LinkedIn profile, which is a sin. یہ گناہ ہے آج کل کے دنوں میں کہ آپ being a professional you don't have a LinkedIn account. Number one, you have to make some جس کو دیکھتا ہی اندازہ ہو oh there is someone. ٹھیک ہے, چونکہ وجہ یہ ہے کہ یہ LinkedIn is a professional profile, right? It's seen by the professional, so you should have a very professional picture. Nice kind of the dress, جو میں already last time شاید آپ کو بتا چکا ہوں. So nice kind of an address, nice kind of the your hairstyle and something جس کو جو کہ eye catching ہو. So your picture is very important. Create your own headline. This is one of the most favorite of mine. کوئی کام کرنا ہوئے, you only have to go to cultivatedculture.com. You will find a lot of kind of solutions over there. A kind of an AI, آپ سمجھیں اس طرح کا آپ سورس سمجھ لیں, کچھ بھی سمجھ لیں. آپ اپنی ایک ٹیگ لائن بناتے ہیں اور اس ٹیگ لائن کو آپ ڈالتے ہیں جو اوپر آپ نے تصویر کے نیچے لگانی ہے. تو وہ ٹیگ لائن کیا کرے گا, وہ آپ کو ڈفرنٹ آپشنس دے گا کہ اس کو اس طرح سے ٹھیک کر لو, اس کو ایسے کر لو, اور الٹیمیٹلی ول کنورٹ اٹ انٹو. اٹ از ویری ویری ایکسائٹنگ, ویری انٹرسٹنگ کائنڈ آف این پلیٹ فارم جہاں سے آپ بہت کچھ لرن کر سکتے ہیں. سو cultivatedculture.com and you will find a very good kind of a tagline for yourself as well. Write your summary. یہ جو ہم لکھتے ہیں نا سی وی پہ, خدا کا واسطہ ہے وہ ایسے کر کے لیڈرشپ 95%, پیشن اتنے %, کمٹمنٹ اتنے %. پلیز ڈونٹ ڈو اٹ. جسٹ نو اباؤٹ یور سیلف کہ تم کون ہو. یہ نہیں کہ تم نے کیا کیا ہے, تم کیا کر سکتے ہو. ٹھیک ہے, بیکاز کیا کر رہے ہو وہ تو بھی کچھ بھی نہیں کیا ہوگا نا آپ نے. مے بی یو ہیو ڈن ویری ویل ان اکیڈیمکس, یو ہیو ون فیو آف دی لورلز ایز ویل, بٹ اٹس ایبسلیوٹلی امپورٹنٹ دیٹ یو must have your summary, a nice summary. پروفیشنلی بناؤ. اب تو آپ کے پاس CGPT ہے, بہت سارے ہیں, اسے پوچھو کہ اس کریکٹرسٹکس کے ساتھ اگر مجھے اپنا انٹرو بنانا ہے تو وہ کیسا ہوگا, اینڈ دین ہیومنائزڈ اٹ اینڈ جسٹ پٹ اٹ آن دیٹ ایز ویل. تو اس سے دیٹس دی موسٹ امپورٹنٹ جو آپ کو پروفائل بنائے.
مینشن یور ورک ایکسپیرینس. انفارچونیٹلی آپ کے پاس ورک ایکسپیرینس نہیں ہوگا تو آپ کیا کرو گے؟ وٹ یو ول ڈو. اگر آپ نے کوئی اپنی یونیورسٹی میں کوئی کام کیا ہے ایز اے والنٹیئر کے طور پہ, کوئی ایونٹ مینیج کیا ہے, کوئی گیم آپ نے کھیلی ہے, کوئی لیڈرشپ رول آپ نے کیا ہے, پلیز ڈو مینشن دیٹ. کوئی ایسے پروجیکٹس کیے ہیں جن پروجیکٹس کو آپ سمجھتے ہیں کہ پریکٹیکل اپلیکیشن ہو سکتی ہے, پلیز مینشن دیٹ. بیکاز یاد رکھیے گا وہ جو آپ کے پروجیکٹس ہیں نا وہ بھی لنک کرے گا کہیں نہ کہیں. وہ somebody who has shown the interest in that kind of the skill, وہ automatically آپ کو وہاں پہ کنیکٹ کر رہا ہوگا. So this is what you have to do. Why you are not having a work experience? آپ کا قصور نہیں ہے. You have not been guided properly. Why you have not been guided properly? Because اگر تمہیں کوئی گائیڈ کرتا تم پہلے سال سے کچھ کرتے. ملے دی دکان دے بہ جاندے یار. آپ یقین کریں کہ جو ایک سال میں آپ سیکھ رہے ہوتے ہیں نا, کوئی بادامی باغ دی کسی دکان تے جا کے بہ جاندے یار. ایٹ لیسٹ یو شوڈ ہیو لرن پریکٹیکلی واٹس ہیپننگ. نمبر 1 اٹ وڈ ہیو بین یور لرننگ. اور نمبر 2 کیا ہوگا؟ نمبر 2 یور ایکسپوجر ٹو اے پروفیشنل انوائرمنٹ. دیکھیں بڑا فرق ہے ایک کارپوریٹ انوائرمنٹ کا اور ایک کلاس روم کا, بہت فرق ہے. ٹھیک ہے, یہاں پہ تو آپ کہہ دیتے ہیں سر سوری پینچر ہو گیا, بخار ہو گیا, فلاں بندہ مر گیا. وہاں پہ ایسا نہیں ہوگا. جب آپ کسی آرگنائزیشن میں جوائن کریں گے 9 بجے سویرے تسی اتنے آنا ہے تو 9 بجے آپ کو آنا ہے, 7 بجے جانا ہے تو 7 بجے جانا ہے. سو وٹ یو ول بی لرننگ, یو ول بی لرننگ ڈسپلن اوور دیئر ایز ویل. سو پلیز کیپ دیٹ ان یور مائنڈ دیٹ یو مسٹ have something. اب چونکہ ٹائم گزر گیا unfortunately you all mostly are into the 4th last semester most probably 8th semester میں ہوں گے نا, اگر آپ semester نہیں 6th ہے. اوکے فائن, مجھے نہیں پتا کیا ہے بٹ اینی ہاؤ. تو مقصد میرا کہنے کا یہ ہے کہ ابھی بھی اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو ہر ایک سیمسٹر بریک میں خدا کے واسطے کوئی نہ کوئی ایکسپیرینس گین کرو, کچھ بھی کرو, بغیر پیسوں کے کرو یار, بغیر پیسوں کے کرو. جی نہیں ہوتی ہے, کوئی گل نہیں, شام کو چلے جایا کرو یار, گھر جا کے سویا نہ کرو, شام کو چلے جاؤ, بٹ ڈو سم تھنگ. ٹھیک ہے, ونس یو اسٹارٹ ڈوئنگ اٹ یو ول سی دیٹ کہ آپ کا جو پروفائل ہے اٹ ول اسٹارٹڈ ہیونگ اے ویلیو ان ٹو اٹ ایز ویل. سو ویلیو ایڈیشن تب ہوگی جب آپ اپنا پریکٹیکل ایکسپیرینس کر رہے ہوں گے. ویریس والنٹیئر کرنا ایکسپیرینس کے لیے, کوئی ایونٹ ہو رہا ہے, قاسم علی شاہ فاؤنڈیشن پہ ہو رہا ہے, انجینئرنگ میں ہو رہا ہے, ایچ آر میں ہو رہا ہے, ٹریننگ میں ہو رہا ہے, ایکسپو میں ہو رہا ہے, کہیں پہ بھی ہو رہا ہے, کوئی جی میں آنا, میں تھرڈ کام کرنا, ضرورت نہیں ہے کچھ دینے کی. یو ول بی لرننگ دیٹ واٹس ہیپننگ اراؤنڈ دیئر ایز ویل. اور یہ سب سے بڑی ٹریجڈی ہے, یاد رکھیے گا. اور ایسے فورمز پہ سب سے بڑا فائدہ آپ کو کیا ہوتا ہے؟ نیٹ ورکنگ ہوتی ہے. یہ یاد رکھیے, اس وقت کا جو ایرا ہے سب سے کامیاب وہ ہے جس کی نیٹ ورکنگ اسٹرانگ ہے. رائٹ, اس نیٹ ورکنگ میں آپ کسی ایکسپو میں جاتے ہیں, فرض کیجئے سے اباؤٹ ابھی ہوا تھا UMT کے اندر, اور وہاں پہ اگر آپ جاتے ہیں جاب فیئر ہے تو وہاں پہ اسٹالز لگے ہوئے ہیں, لوگوں سے آپ پوچھ رہے ہیں, کمپنیز کے بارے میں آپ جان رہے ہیں, اپنے CV ڈراپ کر رہے ہیں, ان کے انٹرویو کا حصہ بن رہے ہیں, وہاں بہت سے ایونٹس ہو رہے ہیں, آپ ان سے ڈسکس کر رہے ہیں, HR پینل ڈسکشنز ہو رہی ہے, یو آر لرننگ فرام دیئر ایز ویل. بٹ انفارچونیٹلی وی آر ناٹ ویری ویل اویئر. اگر ہیں بھی اس کے باوجود وی آر ناٹ ڈوئنگ اینی تھنگ. میں اتنا خوش ہوا, آئی ایم ٹیچنگ ان کنیڈ, وہاں پہ HR سرٹیفکیشن ہے, ویری ینگ گرل. تو چوتھے والے اس کے سیشن میں میں نے ان کو ایک پریزنٹیشن دی. وین شی اسٹوڈ اینڈ شی گیو دا پریزنٹیشن آئی واز اسٹن کہ یار یہ کون ہے. تو شی واز ان دا تھرڈ ایئر آف این BBA ان نسٹ. ٹھیک ہے, اور سرگودے کی رہنے والی, گریجویشن کہاں کری ہے؟ نسٹ اسلام آباد میں. سرٹیفکیشن کہاں کری ہے؟ لاہور میں. تو آئی سیڈ how you are here? She said جی I have a خالہ کا گھر یہاں پہ ہے اور میرا سیمسٹر بریک تھا تو میں نے کہا why to waste the time, I should come there. ٹھیک ہے, وہ آ گئی اور اس نے میرے اس سے پہلے جو 3 months کا تھا, she did one certification in communication for 1 week or 2 weeks sorry in LUMS as well. 2 ہفتے کا تھا یا پتہ نہیں 4 ہفتے کا تھا. She did that as well. آپ سوچیں کہ by the time she is completing وہ اپنا پورا کرے گی تو اس کے پاس کیا کیا ہوگا. She will be having a whole canvas
جس میں بڑی خوبصورت سی ایک تصویر بنی ہوگی اس کی, جس میں مختلف رنگ لگے ہوں گے. یہ جو آپ یہ ڈفرینٹ قسم کی ایکٹیویٹیز کرتے ہیں ادر دین یور ایجوکیشن. ایجوکیشن از یور اسکیچ, اٹس لائک اے پینسل ورک. یہ جو آپ ایکٹیویٹیز کرتے ہو نا, دس ول ایڈ اے کلر ان ٹو اٹ. یہ جو ویلیو ایڈیشن ہے یہ بیسیکلی کلر ہی ہوتا ہے. تو دس از ہاؤ یو ہیو ٹو والنٹیئر فار دا ویریئس ایکسپیرینسنگ ایز ویل. ڈھونڈیں یار کوئی تو مل جائے مجھے ایسا جہاں سے میں کچھ کر سکوں. کوئی سوشل کی بے انتہا سٹیزن فاؤنڈیشن اسکول ہے, رائزنگ اسکول ہے, بہت سی ایسی فاؤنڈیشنز ہیں جہاں پہ آپ کام, اخوت ہے جہاں پہ آپ بڑی آسانی سے, فاؤنٹین ہاؤس ہے, ٹھیک ہے, اس طرح کے بہت سے پلیٹ فارمز ہیں جہاں پہ آپ سوشلی جب آپ کام کرتے ہیں, یو آر میٹنگ اے لاٹ آف پیپل, یو آر لرننگ اے لاٹ آف نیو تھنگس, یو آر لرننگ اباؤٹ دی پروسیسز اینڈ ایوری تھنگ. اینڈ فائنلی یو ہیو ٹو ڈیولپ یور اسکلز ایز ویل. وہ ہم آلریڈی ڈسکس کر چکے ہیں. ان اسکلس کے اوپر کون کون سی ہوتی ہیں آج کل کی جو کارپوریٹ اسکلز ہیں, میں نے شاید پہلے بھی ذکر کیا تھا. سب سے اوپر ٹاپ کے اوپر کمیونیکیشن ہے, پھر آپ کی پریزنٹیشن اسکلز ہیں. پریزنٹیشن مینس ہاؤ یو واک, how you talk, how you carry yourself is a presentation skills. اس کے بعد کیا ہے, اس کے بعد آپ کی critical thinking ہے, right? Critical thinking means innovation ہے, emotional intelligence ہے, ٹھیک ہے, decision making ہے, diversity intelligence ہے. کیونکہ اب جو زمانہ آ رہا ہے اس میں we are working with a lot of diversity. Diversity can be gender, a lot of ladies are coming in. Diversity can be religious diversity. Religion, it can be in ethnic diversity, it can be an age diversity as well. Youngsters بھی آ رہے ہیں, پرانے لوگ بھی کام کر رہے ہیں. ایسی انوائرمنٹ میں ہم کیسے کام کر سکتے ہیں جہاں پہ ایک 55 سال کا میرا باس ہے اور 22 سال کا میں ہوں. Can you imagine the difference we are having? Right? So this is how you have to work is diversity intelligence. This is a new concept جو آج کل بات ہو رہی ہے. Education history دینا, اور certification and trainings if you have done something. Membership if you are a part of any membership like MAP ہے, Marketing Association of Pakistan ہے, اس طرح کی اور بہت سی انجینئرنگ میں. You have to be active کا مطلب یہ ہے you have to participate on a regular basis on your LinkedIn, which means that you should at least post one of your maybe news or event and whatever it is every day. Every day. What will happen? People will see that this person has an history. کوٹیشن ڈال دو یار, کوئی ایونٹ ڈال دو, کوئی اپنی تھاٹس ڈال دو, بٹ پٹ سم تھنگ آن دیٹ سو دیٹ لوگ پڑھیں, رائٹ. اور ایسی چیز ڈھونڈو جو بہت کم آپ کو کہیں سے مل رہی ہو. یو کین آلسو فائنڈ آؤٹ ایز ویل, رائٹ, جو لوگوں کو نہیں ملتی ہے, جسٹ پٹ دیٹ ان. سو یو ہیو ٹو بی ایکٹیو. اٹ مین دیٹ آپ نہ صرف اس کو وہاں پہ جو نوٹیفیکیشنز ہیں اس کو پڑھ رہے ہیں, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے اپنا بھی کنٹریبیوشن وہاں پہ جو ہے وہ کر رہے ہیں, تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ یو پیپل آر ویری ایکٹیو اوور دیئر. ایکسپلور LinkedIn, لوگ کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے. آئی ایم شیور آپ نے دیکھا ہوگا کہ یو ہیو بین سین بائی دیز پیپل, یو گو اینڈ سی دیٹ کس کس نے میرا پروفائل کو دیکھا ہے. Now this is important for you to understand. That's how you have to prepare yourself for the employability in the coming time. You still have time, ماشاءاللہ سے. آپ نے کہا کہ ابھی 6 میں ہے تو ابھی 2 سیمیسٹرز تو آپ کے ابھی باقی ہوں گے, کسی کے 3 ہوں گے, کسی کے 2 ہوگا, شاید کسی کا 1 بھی ہوگا. But still you have time. You have 6 months, you have 1 year, you have 1.5 years, so you can still do it. Now what is the misperception and misunderstanding among all the job seeker is this. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ میرے پاس سبجیکٹ نالج ہے, وچ مین دیٹ کہ میرے پاس کیمیکل انجینئرنگ ہے, ویٹرنری ہے, فارمیسی ہے, فزیو تھراپی ہے, ٹیکنالوجی ہے, وہ مجھے آتی ہے, اور میرے پاس ایک ڈگری ہے, میرا CGPA بڑا اچھا ہے, اور میرا ریفرنس بھی ہے, میں نوکری مل جائے گی نہیں ملے گی. کیوں؟ اس لیے کہ جب آپ اس پروسیس میں جاتے ہو جو آپ کا امپلائیبلٹی پروسیس ہے, جس میں آپ کو اسکین کرتے ہیں, بڑی چینج آ گئی ہے. اب آپ کا کوئی ریٹن ٹیسٹ نہیں لیتا, ابھی بھی لیتی ہیں کمپنیز, بے انتہا ہیں, پرانے زمانے والی کمپنیز ہیں, لیکن جو اچھی جو میں نے ابھی آپ سے شیئر کی ہیں, مالٹی نیشنل اور نیشنل کمپنیز ہیں, وہ آپ سے پیپر نہیں کراتی. یا تو انہوں نے آپ کو آن لائن کوئی سیمولیشن گیم دینی ہے, یا آپ کو انہوں نے ایپ دینا ہے, لاگ ان کرنا ہے, آپ نے پاسورڈ دینا ہے, اور آپ نے کام شروع کر دینا ہے. جو ہی آپ نے اس کو سینڈ کرنا ہے, جو ہی آپ نے اس کو پوسٹ کرنا ہے,
थोड़ी देर के बाद आपको उसका जवाब आ जाना है, और ये एक नहीं होगा, ये 3-3 4-4 होंगे, प्लीज़ रिमेंबर, ठीक है ना। ये नहीं होगा कि एक में है। जैसे मैंने आपसे शेयर किया, लॉट ऑफ कंपनीज आर डूइंग, फर्स्ट ऑफ ऑल दे स्टार्ट विद द IQ टेस्ट, ठीक है, जिसमें मैथमेटिक्स, इंग्लिश, सीक्वेंसिंग, कम्प्रीहेंशंस वो सारी आ जाती हैं। फिर उसके बाद क्या होता है, फिर आपका फंक्शनल टेस्ट होता है। फंक्शनल टेस्ट मीन दैट ऑल द फंक्शन ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन सिमुलेटेड इन अ गेम, लाइक प्रोडक्शन, मार्केटिंग, सप्लाई चेन, HR, ये सारे होंगे, ताकि आप पता चले कि आपका एक्सपोजर कितना है। तीसरा क्या होगा, दैट्स अबाउट योर एप्टीट्यूड टेस्ट, व्हाट एप्टीट्यूड यू पीपल आर हैविंग। चौथा क्या होगा, साइकोमेट्रिक टेस्टिंग, दैट्स अबाउट योर करेक्टर, योर ऑनेस्टी, योर इंटेग्रिटी, क्रेडिबिलिटी एंड ट्रस्ट, हाउ इज दैट गुड एज वेल। और आखिर में आपका पैनल इंटरव्यू। सो कैन यू इमेजिन व्हाट आई एम सेइंग टू यू? आर यू रेडी फॉर दैट? नो no, because none of the institution is preparing you for that. You can only get prepared if you are get exposed to that. अगर आप एक्सपोजर होगा तो फिर आप करेंगे, ठीक है जी। ओके, नाउ कंपनी क्या मांगती है? कंपनी मांगती है लर्नेबिलिटी। सबसे पहले वो ये देखती है सीख सकेगा कि नहीं सीखेगा, और इसके लिए फ्लेक्सिबल होना बड़ा जरूरी है, ठीक है। दे हैव देयर ओन टेस्ट टू फाइंड आउट कि यू हैव द लर्निंग एबिलिटी और नॉट। और याद रखिए कि लर्निंग के लिए मैंने आपको एक टोटका दिया था। अच्छा लर्नर कौन होता है? जो अनलर्न कर सकता है। थैंक यू वेरी मच, एब्सोल्युटली इंपॉर्टेंट, बहुत मजा आया, एब्सोल्युटली गुड। इसका मतलब है आपको याद है। यू शुड हैव कॉन्फिडेंस, कम्युनिकेशन, प्रेजेंटेशन, क्रिटिकल थिंकिंग, क्रिएटिविटी। कंसेप्चुअल एबिलिटी से मुराद ये है, अगर आप टैक्सोनॉमी पे जाते हैं स्केल पे, तो आपने अभी तक तो रट्टा ही मारते हैं ना हम लोग, रिप्रोडक्शन करते हैं, विच इज अबाउट ओनली नॉलेज। देन लर्निंग है, फिर आपकी सिमुलेशन है, फिर आपकी एनालिटिकल स्किल्स हैं, फिर आपकी एप्लीकेशन है। तो जो तुमने सीखा है, क्या तुम उसको डिफरेंट सिचुएशन में डाल सकते हो, उसको अप्लाई कर सकते हो टू सॉल्व अ प्रॉब्लम? एंड दिस इज नोन एज सिचुएशन हैंडलिंग एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग। दैट इज कंसेप्शनल लर्निंग। अडेप्टेबिलिटी है, इमोशनल इंटेलिजेंस है, टीम वर्क है, वर्क एथिक्स है, और मैंने दो इसमें और ऐड किए। एक मैंने ऐड किया आपको सोशल इंटेलिजेंस, और दूसरा मैंने ऐड किया डाइवर्सिटी इंटेलिजेंस, DI, राइट। सो दिस इज व्हाट द एम्प्लॉयर इज लुकिंग इन यू, दिस इज व्हाट यू हैव राइट नाउ। सो द ह्यूज वेरिएंस, दैट्स व्हाई 4000 लोगों में से सिर्फ 10 लोग सिलेक्ट होते हैं। 4000 में से 10 लोग सिलेक्ट होते हैं। There was a pharmaceutical company, they were looking for a good pharmacist so that who can go and talk to the doctors. तो उन्होंने 400 फार्मासिस्ट को आउट ऑफ 1000 एप्लीकेशन स्कैन किया, और उनको उन्होंने उस प्रोसेस में डाला। You know how many they selected? 2. And I asked him, वो 2 बंदे? कहता जी मसला ये है कि अगर उसे डॉक्टर के पास जाना है तो उसका नॉलेज होना चाहिए, डॉक्टर के पास जाना है तो कॉन्फिडेंस होना चाहिए, डॉक्टर के पास, कंसल्टेंट के पास जाना है तो उसकी कम्युनिकेशन होनी चाहिए, उसके पास जाना है तो प्रेजेंटेशन स्किल्स होनी चाहिए। तो कहते वो तो किसी भी चीज़ नहीं है किसी, हालांकि वो ब्रिलियंट होंगे, आई एम श्योर दे मस्ट बी गुड इन देयर टेक्निकल नॉलेज। 3 टाइप ऑफ द नॉलेज यू नीड व्हेन यू गो टू अ जॉब और इन एनी कंपनी। नंबर 1 इज टेक्निकल, नंबर 2 इज कंसेप्चुअल, एंड नंबर 3 इज पीपल स्किल्स, हाउ टू वर्क विद द पीपल। इंटरपर्सनल स्किल जो है वो कैसे करनी है। How you can plan your career. Knowledge and experience, not that knowledge which you are already taking, the knowledge about the job, about the career which you would like to pursue, about that. It's not about कि मैं फला चैप्टर पढ़ लाते हैं, चैप्टर पढ़ लाते वो चैप्टर पढ़, no, it's not like that. उसके बाद है intellectual abilities and aptitudes. पर्सनैलिटी ट्रेट्स एंड कैरेक्टरिस्टिक्स। आपको पता है पर्सनैलिटी ट्रेट्स क्या हैं? आपकी पंक्चुअलिटी है, मैच्योरिटी है, ट्रस्टवर्दीनेस है, ऑनेस्टी है, ये सारी के सारे आपके पर्सनल ट्रेट्स हैं। ओके, सो यू मस्ट नो दैट व्हाट मोटिवेट्स यू। क्या मोटिवेट करता है तुम्हें शोहरत मोटिवेट करती है, तुम्हें पैसा मोटिवेट करता है, तुम्हें स्टेटस मोटिवेट करता है, बिकॉज एवरीबडी हैज अ डिफरेंट मोटिवेशनल बटन। उसका मॉडस ऑपरेंडी भी कुछ और है। मेरे लिए पैसा इंपॉर्टेंट है, किसी के लिए मोहब्बत इंपॉर्टेंट है, किसी के लिए शोहरत इंपॉर्टेंट है, किसी के लिए स्टेटस इंपॉर्टेंट है, यू नो। सो दिस इज हाउ यू मस्ट नो अबाउट इट। और अंडरलाइंग नीड्स क्या है? मैंने 2 रोटियां खाना, मैं खुश हो जाना हूँ, राइट? इज इट? नहीं, आई वॉन्ट टू हैव ए पिज्जा। यू मस्ट नो योर नीड्स
اور میں نے آپ کو ایک میں دکھایا تھا کہ جب بھی اپنے آپ کو جاننا چاہیں, سیلف ریفلیکشن کرنا چاہیں, یو مسٹ نو اباؤٹ یور نیڈس, یو نو اباؤٹ یور ایموشنس, یو شوڈ نو اباؤٹ یور ہیبٹس, یو شوڈ نو اباؤٹ یور کمٹمنٹس, لائبلٹیز. یہ ساری چیزیں آپ کے لیے امپورٹنٹ ہیں. پرسنل ویلیو سسٹم جس پہ ہم نے بہت بات کی ہے, یاد رکھیے گا جو ہم نے یہ کریکٹر ایتھکس کی بات کی ہے, دیٹس اباؤٹ یور ویلیو سسٹم. ٹھیک ہے نا, کہ تمہارا اپنا پرنسپلس کیا ہیں جس کے اوپر تم زندگی گزارنا چاہتے ہو. دیٹس واٹ یو نیڈ ٹو ہیو. سیلف ریفلیکشن, کیا کیا جاننا چاہیے آپ کو. یو مسٹ ریمبر اباؤٹ یور پرسنالٹی, نالج, اسکل, کمپیٹنسیز. اب بڑے حیرت کی بات ہے کہ میں نے اسکل کی بات کی, نالج کی اور کمپیٹنسیز کی بات کی. وائی آئی ہیو اینی کین انڈرسٹینڈ وٹ ڈو یو انڈرسٹینڈ بائی کمپیٹنسیز. کیا سمجھتے ہو آپ کمپیٹنسیز؟ اوکے, کہتے ہیں بڑا کمپیٹنٹ آدمی تھا, مطلب کیوں ہوں گا یار بڑا کمپیٹنٹ ڈاکٹر ہے. کمپیٹنٹ کیوں ہوگا؟ جو کہ آپ کی بیماری کو ڈائگنوز کرے گا, ایک اچھی دوائی لکھ دے گا نا, دیٹس وائی ہی از اے کمپیٹنٹ ڈاکٹر. اور اس کو بہت زیادہ کیا کہتے ہیں محنت نہیں کرنی پڑتی, وہ دیکھتا ہے اور تھوڑے سے ٹیسٹ کرتا ہے اور بتا دیتا ہے. دیکھیں ہر ایک شخص میں نالج ہے, اسکل ہے, ابیلٹی ہے, اینڈ ادرس ہے. ادرس ہوتی ہیں آپ کا پیشن, موٹیویشن. نالج, اسکل, ابیلٹی اینڈ ادرس. ادرس کیا ہے؟ ادر از اباؤٹ یور پیشن, اٹس اباؤٹ یور ایٹیٹیوڈ, اٹس اباؤٹ یور بہیویئر. ٹھیک ہے جی, اٹس اباؤٹ یور موٹیویشن. ابیلٹی کیا ہے؟ ابیلٹی از اباؤٹ یور ایپٹیٹیوڈ, اٹس یور پوٹینشیل, رائٹ, اینڈ اٹ از آلسو یور ٹیلنٹ. اور بہت سے لوگوں کو اپنے ایپٹیچیوڈ کا پتہ ہی نہیں ہوتا, اس لیے کہ ہم نے کبھی کسی نے ایکسپلور ہی نہیں کیا ہوتا, رائٹ. اور پھر دین یو ہیو اے اسکل اینڈ یو ہیو اے نالج. کمپیٹنٹ آدمی وہ ہوتا ہے جو اپنی نالج, اسکل, ابیلٹی کو اپلائی کر کے ایک آپٹیمم رزلٹ نکالتا ہے. دو انڈیویجولس having the same knowledge, qualification, same experience, same skill set, but still not able to deliver, the same in any circumstances or situation. اس کا مطلب ہے کہ there is something else and that's your competency. ویسے اس کا competency کا آج کل جو لفظ ہے وہ کسی بھی آرگنائزیشن میں نے ابھی آپ کو بتائی ہیں کہ corporate competencies کون کون سی جو ہے وہ چاہیے ہوتی ہیں. انٹرسٹ ہے, لرننگ ہے, ambitions ہیں. اوکے